रवाफिज में और हम में फ़र्क ये है जी जी कि रवाफिज जी मानते जिनको है वो मौला अली से लेकर इमाम महदी तक, जी यानी 12 को मानते हैं, जी यानी 12 सैयदों को मानते। तवज्जो करना, जी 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 जिन पे तुम फिसल रहे हो ना चिकने घड़ों पर, तुमको जी, कह रहा हूँ जी जी यूट्यूब के नाबालिग मुहक्किकों पर जो इतराते हो ना, जरा सुनो, आज ओहो। थोड़ी सी बात सुनो। तो ये सिर्फ मौला अली, इमाम हसन, इमाम हुसैन, ठीक, इमाम हुसैन के बाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम बाकिर, इमाम जाफर सादिक, इमाम मूसा काजिम, इमाम अली रजा, इमाम तकी, इमाम नकी, इमाम हसन अस्करी, जी बस। और उसके बाद इमाम महदी। कहते हैं अब इसके बाद सैयद होना कोई फजीलत नहीं। अल्लाह अकबर अल्लाह मैं अकबर। जिम्मेदार हूँ कोडिनार शरीफ में, अगर आपको मैं बता कर ना जाऊं तो मुझे यहाँ से जाने मत देना। रिज़कुल्लाह शाह सरकार की दहलीज पे मेरी जो है वो जबान काट लेना। अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर ये बात मैं उनके अकीदे में ना बताऊं तो मुझे आज के बाद तकरीर करना हराम। अल्लाह और अगर ये बात सही है जी तो तुम किस पे फिसल रहे हो? ओहो ओहो क्या इमाम ज़ैद शहीद सैयद नहीं सैयद बेशक हैं? जी ये सैयद नहीं? बेशक इमाम बाकिर के जो दूसरे बेटे इमाम ताहिर और ये सब, ये लोग सैयद नहीं? बेशक सैयद। यूट्यूब के जिन मुहक्किकीन पे इतराते हो तुम, कहते ये क्या मोहब्बत करते हैं सुन्नियों, क्या नहीं होता? मैंने कहा उनमें हमें फ़र्क है। वो सिर्फ 12 ये और 2 14 को मानते हैं। जी 14 के बाद उनका ये कहना है कि सैयद होना कोई फजीलत नहीं। और हमारे यहाँ हर सैयद इमाम, बेशक, वाह वाह वाह, ये 12 बड़े इमाम जी जी और सैयद का बच्चा बच्चा इमाम। बेशक। अब मैं तुमसे कहता हूं, अपने ईमान की अदालत में खड़े होकर के अपने जमीर से पूछो कि रवाफिज ज्यादा इश्क कर रहे हैं या सुन्नी ज्यादा इश्क कर रहे हैं? बेशक। फिर दूसरी बात ये बताऊं, जी जो उनके मसलक की तायीद करे सिर्फ वही हलाली है, जो उनके मसलक पे नहीं है वो तुम्हें हलाली भी नहीं मानते। ये भी मैं ना बताऊं, आप मेरी जबान का, मैं बड़ी बात कर रहा हूं। जी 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 ये जो तुम्हारे अंदर गलत फहमियां अपने मसलक से हो रही है ना, यूट्यूब के मुहक्किकीन को सुन के मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूं, दिखाया कुछ और जा रहा है, पर्दे के पीछे कुछ और है। और रिज़कुल्लाह शाह यहां मौजूद है, अगर, और उनकी तवज्जो भी इधर है। अगर किसी को बात करना है तो अभी मेरे पास है, मैं आपको बात बताऊं कि आपको ये रिज़कुल्लाह शाह का सिलसिला नसब किससे मिलता है? बोलो किससे मिलता है? बोलो किससे मिलता है? गौसे पाक से। रवाफिज गौसे पाक को सैयद नहीं मानते। मेरी जिम्मेदारी यही बताऊंगा, यूट्यूब की क्लिपें बताऊंगा, गौसे पाक को मुल्हिद कहते हैं। तुम उन पर इतराते हो। हम कहते हैं किसने मना किया जिक्र अहले बैत से? किसने मना किया मोहब्बत अली से? किसने मना किया विलायत अली से? मैं सुन्नी हूं और पुश्तैनी सुन्नी हूं, कन्वर्टेड सुन्नी नहीं हूं। लेकिन ये बात कहूं, अली को जो मौला नहीं मानता, हम उसको सुन्नी मानना तो दूर की बात, उसको हलाल ही नहीं मानते। लेकिन बहुत अच्छा मैं सिर्फ इतना कहता हूं, अहले बैत का जिक्र खूब करो ना जी। लेकिन आप अगर उन पे फिसल रहे हो कि क्या वो बोलते हैं, मैंने कहा वो तुम्हारे पीर को, गौस पाक को सैयद, जब गौस पाक को सैयद ना माना तो रिज़कुल्लाह शाह की सियादत कहां रही? अल्लाह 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 अल्लाह। अपने मसलक में रहो, अपने मसलक पे रहो, अपने मसलक पे रहो, दूसरों को क्यों ललचाई हुई नजर से देखते हो? फिर उसके बाद महबूब इलाही पे वो लानत करते हैं। महबूब इलाही कौन सैयद है? जो जिसके नसब के अंदर इमाम नकी तक के अइम्मा आते हैं। वाह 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 वाह। 9 इमामों का बेटा है जिसे दुनिया महबूब इलाही कहती है, जिसके शजरे नसब में 9 इमामों के नाम है, वो महबूब इलाही। उन पे लानत मेरे पास के लिए नहीं। आपको जो है वो अगर लगता है मैं नाम जद करके बोल जा रहा हूं, आप जा करके सर्च कर ले। बहुत इतराते हो ना उस पर, हैं? वही जो शैतान यारी जो है, उसने गौस पाक की सियादत का इनकार किया, उसने महबूब इलाही पे लानत किया। आप कहते हो वो तो सिद्दीक का दुश्मन है तो हमारा यार है। मैंने कहा वो सिद्दीक का दुश्मन बाद में है,
ہیں؟ اور کیا صدیق سے تمہارا رشتہ نہیں نہیں ہے؟ صدیق کا دشمن تمہیں پیارا لگتا ہے نا، فاروق کا دشمن تمہیں پیارا، رشتہ نہیں؟ جن کو نبی اپنی گود میں اپنی پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں، پہلوں میں سلائے، ان کو کافر کہنے والے سے تمہیں تکلیف نہیں ہوتی؟ جن کو ماننا تمہارے ایمان کا حصہ ہے. اس کو لکھا ہے تاریخ اسلام میں اور سیر اعلام النبلاء میں. صحیح روایت ہے، صحیح بات ہے، یعنی یہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے. امام علی نے سنت ابو بکر اور سنت عمر کو ماننے سے انکار کیا. علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ علیہ السلام، آپ دیکھیں کہ اہل سنت کا جو یہ لفظ ہے، اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ سنت صحابہ، تو امام علی اس لفظ کو اپنی حکومت کے لیے وہ قبول نہیں کر رہے ہیں. یعنی کس لفظ کو؟ سنت صحابہ کو، سنت ابو بکر و عمر کو. حضرت عثمان نے قبول کیا. تو اختلاف ہوئی نا، یہ بات اختلافی ہوئی. اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر اور غدیر خم میں اور زندگی میں دیگر مقامات میں قرآن اور اہل البیت کی بات کی کہ میں تم میں قرآن اور اہل البیت چھوڑ کے جا رہا ہوں، تم نے کی اتباع کرنی ہے. انی تارک فیکم الثقلین ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی ابدا، کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی. کیسے ہو گئے سر یہ صوفی ہیں، یہ ملعون ہیں یہ لوگ. دیکھیں یہ سید ہونا یا نہ ہونا اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. سید دنیا میں بہت ہیں اور سید دنیا میں سب اچھے نہیں ہیں، یہ تو سب کو پتہ ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے. آپ پاکستان میں سید کم ہے بھائی. پاکستان کے ہر شہر میں سید موجود ہیں، ہر قصبے میں موجود ہیں، ہر گلی میں. کچھ بہت اچھے لوگ ہیں، ہم ان سے محبت کرتے ہیں، ان کا احترام بھی کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب نہیں کہ ہر سید ہی بہت ہی شریف ہوتا ہے. آپ دنیا کے ہر ملک میں جائیں، اس کے جیل میں کچھ سید ہوں گے، ٹھیک ہے نا، کچھ سید ہوں گے. سعودی عرب میں چاہے ہوں گے، عراق میں جائیں گے ہوں گے، ایران میں جائیں. ایران میں کتنے سادات کو پھانسی ہوا ہے، کسی کو لواط پر، کسی کو بدعت پر، کسی کو چوری پر، بہت سارے. کوئی ٹیررسٹ ہے بھائی، سید ہے، ٹیررسٹ ہے آدمی، وہ خود کچھ دھماکے کراتا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ تو بہت ہے. سید عبد القادر جیلانی یہ سید ہے. سید کیوں سے کیا ہوا؟ سید ہے کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اگر وہ بھی سیادت بھی مشکوک ہے نا بھائی، کس کی سیادت صحیح ہے کس کی نہیں ہے، وہ بھی تو اللہ جانتا ہے بھائی، ٹھیک ہے نا. اس دنیا میں وقوع پیش آتا ہے نا. کہتے ہیں ابوبکر عمر دفن ہوا ہے ادھر، وہ کہتے ہیں اللہ راضی ہے. تو کہاں سے پتہ چلا اللہ راضی ہے؟ دلیل کیا کہ اللہ راضی ہے؟ اللہ نے قرآن میں کہا تھا کہ ابوبکر عمر کو یہاں پہ دفن ہونا چاہیے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم، خاموش پلیز، مجھے بات کرنے پلیز، میں بات ختم نہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی تھی. اگر اللہ کو قرآن میں کہہ دیتا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہوتی کہ ابوبکر عمر کو یہاں دفن کیا جائے، تو پھر پتہ چلتا اللہ راضی ہے نا. اگر نہ قرآن کی کوئی آیت ہے، نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث ہے کہ یہاں پہ اس کو دفنا دو، تو کس لیے دفن کیا گیا بھائی؟ کس لیے، کس وجہ پہ؟ پیغمبر اگر کسی قبرستان میں دفن ہے، قبرستان میں دفن نہیں ہے، وہ اپنے ذاتی پراپرٹی میں دفن ہے. پتہ ہے آپ کو؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں مدفون ہے.